अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। पिछली एपिसोड में हमने सुएद बिन सामित, इयास बिन मुआज और अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु के इस्लाम लाने के वाक़यात को जाना था। इस वीडियो में हम तुफ़ैल बिन अम्र रज़ियल्लाहु अन्हु और ज़िमाद अज़दी रज़ियल्लाहु अन्हु के इस्लाम कबूल करने के वाक़यात को जानेंगे और यस्रिब की 6 सआदतमंद रूहों के बारे में भी जानेंगे। ये सीरतुन नबी की पूरी सीरीज़ अर्रहीकुल मख्तूम बुक से ली गई है, जो कि सीरतुन नबी का सबसे ऑथेंटिक सोर्स है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। तुफ़ैल बिन अम्र दाऊसी रज़ियल्लाहु अन्हु ये शरीफ इंसान, शायर, समझदार और कबीला दाऊस के सरदार थे। उनके कबीले को बाज़ इलाकों में यमन के करीब हुकूमत हासिल थी। वो नबूवत के 11वें साल मक्का तशरीफ़ लाए, तो वहाँ पहुँचने से पहले ही अहले मक्का ने उनका इस्तकबाल किया और निहायत इज़्ज़त व एहतराम से मिले। फिर उनसे बोले, ए तुफ़ैल, आप हमारे शहर तशरीफ़ लाए हैं और ये शख्स जो हमारे दरमियान है, इसने हमें सख्त मुश्किल में डाल रखा है। उसने हमारी कौम में तफरीक डाल दी है। इसकी बात में जादू का असर है। ये आदमी को उसके बाप, भाई और बीवी से अलग कर देता है। हमें डर है कि जिस मुसीबत में हम मुब्तला है, कहीं आप और आपकी कौम भी उसमें ना फंस जाए। इसलिए हम कहते हैं कि आप उस शख्स से हरगिज़ बात ना करें और ना उसकी कोई बात सुने। हज़रत तुफ़ैल रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि ये लोग मुझे बार बार इसी तरह समझाते रहे, यहाँ तक कि मैंने फ़ैसला कर लिया कि ना मैं उस शख्स की कोई बात सुनूंगा, ना उससे बात करूंगा। अगले दिन जब मैं मस्जिद हरम गया तो अपने कानों में रुई ठूस ली, कहीं ऐसा ना हो कि उस शख्स की कोई बात मेरे कानों में पड़ जाए। मगर अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ बातें मेरे कानों तक पहुंच ही गई। मैंने सुना तो वो कलाम बड़ा उम्दा लगा। फिर मैंने अपने दिल में कहा, लानत हो मुझ पर, मैं तो बाखुदा एक समझदार और शायर आदमी हूँ। मुझे भलाई और बुराई में फ़र्क समझ आता है। फिर मैं इस शख्स की बात क्यों ना सुनूं? अगर अच्छी लगी तो कबूल कर लूँगा और बुरी लगी तो छोड़ दूँगा। ये सोचकर मैं रुक गया। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वापस गए तो मैं भी उनके पीछे चला। जब आप अपने घर दाखिल हुए तो मैं भी दाखिल हो गया। मैंने आपको अपने आने का वाक़या, लोगों के डर दिलाने का सबब, कानों में रुई ठूसने और उसके बावजूद आपकी बातें सुन लेने की तफसील बताई। फिर अर्ज़ किया, आप अपना पैगाम पेश फरमाइए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इस्लाम पेश किया और कुरान की तिलावत फरमाई। खुदा गवाह है, मैंने इससे बेहतर बात और इससे ज़्यादा इंसाफ वाली बात कभी ना सुनी थी। चुनांचे मैंने वहीं उसी वक्त इस्लाम कबूल कर लिया और हक़ की गवाही दी। उसके बाद मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, मेरी कौम में मेरी बात मानी जाती है। मैं वापस उनके पास जाता हूँ और उन्हें इस्लाम की दावत देता हूँ। आप अल्लाह से दुआ फरमाइए कि मुझे कोई निशानी दे दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई। हज़रत तुफ़ैल रज़ियल्लाहु अन्हु को जो निशानी मिली वो ये थी कि जब वो अपनी कौम के करीब पहुँचे तो अल्लाह ताला ने उनके चेहरे पर चिराग जैसे रोशनी पैदा कर दी। उन्होंने कहा, या अल्लाह, चेहरे के बजाय किसी और जगह दे दे। चुनांचे वो रोशनी उनके डंडे में पलट गई। फिर उन्होंने अपने वालिद और बीवी को इस्लाम की दावत दी और दोनों मुसलमान हो गए। लेकिन उनकी कौम ने इस्लाम कबूल करने में देर की, मगर हज़रत तुफ़ैल रज़ियल्लाहु अन्हु लगातार उन्हें दावत देते रहे। यहाँ तक कि ग़ज़वा खंदक के बाद जब उन्होंने हिजरत की तो उनके साथ उनकी कौम के 70 या 80 ख़ानदान भी थे। हज़रत तुफ़ैल रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस्लाम में बहुत अहम काम अंजाम दिया और आखिरकार यमामा की जंग में शहीद हो गए। अब ज़िमाद अज़दी रज़ियल्लाहु अन्हु ये यमन के रहने वाले और कबीला अज़द शनुआ के एक फ़र्द थे। झाड़ फूँक करना और आसेब उतारना उनका काम था। जब मक्का आए तो वहाँ के कुछ नादान लोगों से सुना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पागल है। सोचा, क्यों ना इस शख्स के पास जाऊं, हो सकता है कि अल्लाह मेरे हाथों उसे शिफा दे दे। चुनांचे आपसे मुलाकात की और कहा, ए मोहम्मद, मैं आसेब उतारने के लिए झाड़ फूँक करता हूँ, क्या आपको भी इसकी ज़रूरत है?
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب میں فرمایا، یقیناً ساری تعریف اللہ کے لیے ہے، ہم اسی کی تعریف کرتے ہیں، اسی سے مدد چاہتے ہیں۔ جسے اللہ ہدایت دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے اللہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہے۔ اما بعد، ضماد نے کہا، ذرا یہ کلمات مجھے پھر سنائیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کلمات کو 3 بار دہرایا۔ اس کے بعد ضماد نے کہا، میں کاہنوں، جادوگروں اور شاعروں کی باتیں سن چکا ہوں، لیکن میں نے آپ کے جیسے کلمات کبھی نہیں سنے۔ یہ تو سمندر کی گہرائیوں تک پہنچ گئے ہیں۔ لائیے اپنا ہاتھ بڑھائیے تاکہ آپ سے اسلام پر بیعت کروں۔ اور اس کے بعد انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیعت کر لی۔ 11ویں نبوت کے موسم حج میں اسلامی دعوت کے چند کامیاب بیج حاصل ہوئے، جو دیکھتے دیکھتے سر و قامت درختوں میں تبدیل ہو گئے، اور ان کی لطیف اور گھنی چھاؤں میں بیٹھ کر مسلمانوں نے برسوں کے ظلم و ستم سے نجات اور سکون پایا۔ اہل مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلانے اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکنے کا جو ارادہ کر رکھا تھا، اس کے جواب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دانا اور سمجھداری پر مبنی یہ حکمت عملی تھی کہ آپ رات کی تاریکی میں قبیلوں کے پاس جاتے تاکہ مکہ کا کوئی مشرک رکاوٹ نہ ڈال سکے۔ اسی حکمت عملی کے مطابق ایک رات آپ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ساتھ لے کر باہر نکلے۔ بنو زحل اور بنو شیبان بن سلابہ کے ڈیروں سے گزرے تو ان سے اسلام کے بارے میں بات کی۔ انہوں نے امید افزا جواب دیا، لیکن اسلام قبول کرنے کا کوئی آخری فیصلہ نہ کیا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مینا کی گھاٹی سے گزرے تو کچھ لوگوں کو باہم بات چیت کرتے سنا۔ آپ نے سیدھا ان کی طرف رخ کیا اور ان کے پاس جا پہنچے۔ یہ یثرب کے 6 جوان تھے اور سب کے سب قبیلہ خزرج سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کے نام یہ ہے: اسد رضی اللہ عنہ بن زرارہ قبیلہ بنی نجر سے تھے، اوف رضی اللہ عنہ بن حارث بن رفا قبیلہ بنی نجر سے، رافع رضی اللہ عنہ بن مالک بن اجلان قبیلہ بنی زریق سے تھے، قطبہ رضی اللہ عنہ بن عامر بن حدیدہ قبیلہ بنی سلمہ سے، عقبہ رضی اللہ عنہ بن عامر بن نابی قبیلہ بنی حرم بن کعب، حارث رضی اللہ عنہ بن عبداللہ بن ریاب قبیلہ بنی عبید بن غنم سے۔ یہ یثرب والوں کی خوش قسمتی تھی کہ وہ اپنے یہودی حلیفوں سے سنا کرتے تھے کہ اس زمانے میں ایک نبی بھیجے جانے والے ہیں، اور اب وہ جلد ظاہر ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس پہنچے اور پوچھا، آپ لوگ کون ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، ہم قبیلہ خزرج سے ہیں۔ آپ نے فرمایا، یعنی یہود کے حلیف؟ بولے، ہاں۔ آپ نے فرمایا، تو پھر کیوں نہ آپ لوگ بیٹھ جائیے، تھوڑی بات چیت ہو جائے۔ وہ لوگ بیٹھ گئے۔ آپ نے ان کے سامنے اسلام کی حقیقت بیان کی، انہیں اللہ تعالیٰ کی طرف بلایا اور قرآن کی تلاوت فرمائی۔ ان لوگوں نے آپس میں کہا، بھائی دیکھو، یہ تو وہی نبی لگتے ہیں جن کا ذکر یہود دھمکی کے طور پر کیا کرتے تھے، تو پھر کہیں ایسا نہ ہو کہ یہود ہم سے پہلے اس میں سبقت لے جائے۔ پھر انہوں نے فوراً آپ کی دعوت قبول کی اور مسلمان ہو گئے۔ یہ یثرب کے سمجھدار لوگ تھے۔ حال ہی میں ایک جنگ گزر چکی تھی جس کے اثرات اب تک فضا میں محسوس کیے جا رہے تھے۔ اس جنگ نے انہیں اندر سے توڑ دیا تھا، اس لیے انہوں نے ٹھیک سوچا کہ آپ کی دعوت ان کے درمیان صلح کا سبب بن سکتی ہے۔ چنانچہ انہوں نے کہا، ہم اپنی قوم کو ایسی حالت میں چھوڑ کر آئے ہیں جہاں کسی اور قوم میں ان جیسی دشمنی نہیں۔ ہمیں امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ذریعے انہیں ایک کر دے گا۔ ہم واپس جا کر اپنی قوم کو آپ کے مقصد کی طرف بلائیں گے اور یہ دین جو ہم نے قبول کر لیا ہے ان تک بھی پہنچائیں گے۔ اگر اللہ نے انہیں آپ کے ذریعے ایک کر دیا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ عزت والا کوئی نہ ہوگا۔ اس کے بعد جب یہ لوگ مدینہ واپس گئے تو اپنے ساتھ اسلام کا پیغام بھی لے گئے۔
چنانچہ وہاں گھر گھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چرچا پھیل گیا۔ تو دوستو، اپنی اگلی ویڈیو میں ہم اسراء اور معراج کے واقعے کو تفصیل سے جانیں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔